हल मिन नासिरिन यंसुरना, है कोई जो मेरी मदद के लिए आए। इसके हवाले से क्या कहेंगे? आज जिस तरीके से लाखों अज़ादार हम देख रहे हैं, लाखों लोग जो उनके श्राइन पे आपको नज़र आते हैं, जो अपनी अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं, और उस वक्त इमाम का ये एक जुमला। देखें, कुरान मजीद में है व अंतुमुल अअलौन इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही सरबुलंद होगे अगर तुम सच्चे और खरे मुसलमान हो, अहले ईमान हो। इमाम हुसैन की तहरीक जिस मुक़द्दस बुनियाद पर है, जिस पुरखुलूस बुनियाद है उसकी, वो है इमाम का वो जज्बा, वो जो अपने नज़रियात, अपने अफ़कार, अपना अक़ीदा, अपना जो एक उसके साथ एक वालेहाना इश्क़ है इमाम से। देखें, यहाँ से आप जिस वक़्त वो तारीख़ ने लिखा है कि आखिरी सजदे में जब थे, उस वक़्त एक जुमला एक इमाम हुसैन का है कि तरक्तुल खल्क़ तुर्रन फ़ी हवा का व एतमतुल इयाल लिकै अरा का, मैंने ऐ अल्लाह, मैंने तेरी रज़ा के लिए, तुझे चाहते हुए मैंने पूरी दुनिया को ठोकर लगा दी है, मैं अपने बच्चों को यतीम कर रहा हूँ ताकि तुझे पा सकूँ। यानी कितना इश्क़ है अपने रब पाक से, और उस हदफ पे कितना यकीन रखते हैं। जितना कोई मज़बूत यकीन रखेगा और उससे उस जज्बे और वलवले और तड़प से आगे बढ़ेगा, मैं समझता हूँ इतनी उसको कामयाबी होगी। और आपने देखा होगा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने यार, आसान नहीं था अपने हाथों से जनाब अली अकबर को तैयार करके भेजना, आसान नहीं था इमाम हसन के यतीम कासिम को तैयार करके भेजना, लेकिन इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस हदफ को लेकर, जिस मुक़द्दस मिशन को लेकर निकले थे, हमारी खार ने जो वो जुमला कहा कि उनने फरमाया कि खराजतु लितलबिल इस्लाह फ़ी उम्मत जद्दी मोहम्मद मुस्तफ़ा, उसके अगले दो जो जुमले हैं वो फरमाते हैं उरीदु अन आमुर बिल मारूफ़ व अनहा अनिल मुनकर, मुनकरात मुआशरे में छा चुके हैं, मैं चाहता हूँ मारूफ़ मुआशरे में फैलाऊँ। अगला जुमला बड़ा हसास है, और मैं समझता हूँ कि बनु उमय्या जो काम कर रहे थे, जिस चीज़ को खोखला कर रहे थे, वो सीरत मुस्तफ़ा और सीरत मुर्तज़ा थी। इसलिए हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं, वो मक्के में जो वसीयतनामा लिख कर दिया, उसमें फरमाया उरीद वन असीर बिजद्दी बसीरत जद्दी मोहम्मद मुस्तफ़ा व अबी अली मुर्तज़ा, मैं चाहता हूँ कि मैं ज़िंदा करूँ उस सीरत मुस्तफ़ा को और सीरत मुर्तज़ा को, जिसको एक तसलसल के साथ मलूकियत ने मिटाने की कोशिश की। जहाँ सीरत मुस्तफ़ा के साथ दुश्मनी हुई, वहाँ सीरत मुर्तज़ा के साथ भी दुश्मनी हुई, और इमाम हुसैन ने जगह जगह आप फिर उस सीरत को ज़िंदा करने की कोशिश की। हत्ता मैं तो ये कहता रहता हूँ कि उस हुसैन से तवक्को ही यही थी जिसने रसूल की ज़ुबान चूस चूस के परवरिश हासिल की हो, जिसकी रगों में अली का खून दौड़ रहा हो, और जिसने जनाब ज़हरा की पाक व पाकीज़ा और मुक़द्दस गोद में ज़हरा का दूध पीकर परवरिश हासिल की हो, उस हुसैन से तवक्को ही यही थी। इसलिए जिस वक़्त वो आखिरी लहज़ात जब सब शहीद हो गए, दुश्मन ये समझता था कि जब अली अकबर शहीद होगा तो हुसैन की कमर झुक जाएगी, जब अब्बास के बाजू कटेंगे तो हुसैन के हौसले जवाब दे जाएंगे। लेकिन हम ये देखते हैं कि जितनी ज़्यादा कुर्बानियाँ आगे आती गईं, हुसैन का अज़्म उससे ज़्यादा, पहले से ज़्यादा मजबूत होता गया। जिस वक़्त आखिरी लहज़ात थे ना, और इमाम हुसैन ज़ख्मों से चूर, कोई तीर मार रहा है, कोई नेज़े मार रहा है, कोई टूटी हुई तलवारों से हमला कर रहा है, जिसके पास कुछ भी नहीं, उसके पास पत्थर हैं, वो मलऊन पत्थर मार रहे हैं, उस वक़्त लश्कर अशकिया से किसने आवाज़ दी कि हुसैन अब तो न मुस्लिम न उसजा रहे, न हबीब न मज़ाहिर रहे, न ज़ुहैर बिन क़ैर रहे, न अली अकबर रहा, न अब्बास अलमदार रहे, कोई भी नहीं रहा, तो अब तो बैत कर लो। वो समझते थे हुसैन को अपनी जान ज़्यादा अजीज़ है। हालांकि इमाम हुसैन अपने मिशन और मकसद पे यकीन रखते थे, वो उनको जान अजीज़ नहीं थी। हल मिन नासिर का जो नारा लगा रहे हैं या जो इस्तिगासा बुलंद कर रहे हैं, वो दुनिया को, क़यामत तक आने वाले इंसान को, जो ख्वाब गफलत में जो सोई हुई उम्मत है, जो सोई हुई इंसानियत है, उसे बेदार करने के लिए कह रहे हैं कि आओ मैं जो कुर्बानी दे रहा हूँ, देखो मेरी कुर्बानी।
وہ جو شیراز صاحب نے ذکر کیا بڑا خوبصورت آگے فرمایا انہو قد رکزنی بین السلت و ذلہ و ہیہات من الذلہ. یہ ہیہات من الذلہ میں سمجھتا ہوں دنیا کے جو انسانی اقدار کی حفاظت کرنے والے انسان ہیں، خواہ وہ مسلمان ہیں یا غیر مسلم ہیں، ان کی زبان پہ یہ نعرہ ہے کہ ہم ظلم و جبر کے مقابلے میں جھک کر طبقاتی نظام پہ جو یقین رکھتے ہیں، عدل و انصاف کو جو پامال کر رہے ہیں ظالم حکمران، ان کے سامنے ہم نہیں جھکتے، چونکہ یہ ذلت ہے. اور حسین نے فرمایا ہیہات من الذلہ. آگے اس کی ریزن بتاتے ہیں کہ میں ذلت کیوں برداشت نہیں کرتا، میں یزید کے ہاتھ میں ہاتھ کیوں نہیں دیتا. فرماتے ہیں یا اب اللہ ذالک لنا ورسولہ والمؤمنون، اور آخر میں بڑے فخر سے کہتے ہیں وحجور طابت و طہرت. چونکہ اللہ پسند نہیں کرتا کہ حسین ابن علی اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے، اور اللہ کا رسول پسند نہیں کرتا، قیامت تک آنے والے اہل ایمان پسند نہیں کرتے کہ میں اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دوں، اس نجس کے ہاتھ میں اپنا پاک و پاکیزہ ہاتھ دوں. اور آخر میں کتنا فخر سے فرماتے ہیں جن گودوں میں حسین پل کے جوان ہوا ہے، حجور طابت و طہرت، جو پاک و پاکیزہ گودے ہیں وہ اجازت نہیں دیتی کہ حسین یزید کے ہاتھ پہ بیعت کریں. لذا حسین نے بیعت نہ کی. لوگ غلط فہمی میں سمجھتے ہیں شاید حسین اپنے آپ کو بچانے کے لیے حل من ذاب یذب عن حرم رسول اللہ. یہ مولا حسین کو، زہرا کے لال کو یہ دکھ تھا کہ میرے جانے کے بعد میری بہن کی چادر چھن جائے گی، لیکن ہدف اتنا بلند تھا کہ امام حسین اس زخم میں جب چور تھے. میں یہاں کہتا رہتا ہوں کہ اسلامی اقدار اور انسانی اقدار کو زندہ کرنے کے لیے حسین نے جد و جہد کی. جس وقت امام زخم سے چور، اچانک ادھر لشکر اشکیا سے آواز آئی کہ حسین تو یہاں بیٹھا ہے اور خیام میں وہ لوٹ رہے ہیں خیموں کو. ایک دستہ دوڑا اس طرف، سرپٹ گھوڑے دوڑا کے. امام حسین اس وقت کھڑے ہو گئے ایک ٹوٹی ہوئی تلوار لے کر، اور فرمایا یا آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین فکونوا احرارا فی دنیاکم. اے آل ابی سفیان، اگر تمہارے دین نہیں ہے، تم امام وقت کے سامنے، نواس رسول کے سامنے، فرزند رسول کے سامنے کھڑے ہو، اگر دین نہیں ہے تو اپنی جو انسانی شرافت ہے، غیرت ہے، اس کو مد نظر رکھو، ان اقدار کو مد نظر رکھو. کوئی غیرت مند انسان خواتین پہ حملہ نہیں کرتا، وہ بھی رسول زادیوں پہ، وہ بھی رسول کی نواسیوں پہ، آل محمد کی خواتین پہ. تو امام یہ بتا رہے تھے کہ میں جس مشن کو لے کے نکلا ہوں، میں دنیا میں یہ آواز دے رہا ہوں کہ آؤ اس مشن میں میرا ساتھ دو. اور آج جو دنیا میں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ ماشاءاللہ جب ہم سنتے ہیں کہ لبیک یا حسین، میں نے آج بھی اشراج صاحب اور میں اکٹھے تھے، ایک جگہ میں نے کہا کہ حسین تو نے استغاثہ بلند کیا تھا، آج پوری دنیا میں لبیک یا حسین کی صدائیں ہیں، اور بڑی عزت، شرف اور غیرت کے ساتھ وہ جو امام حسین کے جیالے ہیں، امام حسین کے پیروکار ہیں، وہ یہ نعرہ لگا کر حسین زہرا کے لال کو جواب دے رہے ہیں کہ حسین آپ نے استغاثہ بلند کیا تھا، ہم حاضر ہیں آپ پہ جان قربان کرنے کے لیے.